बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैर आफियत से होंगे। मेरे अज़ीज़ साथियों, आज आप हज़रात की खिदमत में कुछ ऐसी रिवायात पेश कर रहा हूँ जो आवाम में बहुत मशहूर हैं। जब उनको बयान किया जाता है तो आवाम बेशक कहने लगती है। कौन सी है वो रिवायात और क्या है उनकी हकीकत, एक एक करके आप हज़रात की खिदमत में पेश करूँगा इंशाअल्लाह। तो सबसे पहली रिवायत सुने। हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मिसवाक मुँह को साफ़ करती है, रब को राज़ी करने का सबब है और निगाह को तेज़ करती है। इस रिवायत को मिसवाक के फ़ज़ाइल में बहुत ज़्यादा बयान किया जाता है। क्या है इस रिवायत की हकीकत? इमाम तबरानी रहमतुल्लाह अलैह ने मुअज्जमुल औसत में तखरीज फरमा के इस रिवायत को शदीद ज़ईफ़ के दर्जे में रखा है और हुक्म लगाया है कि इसको बयान नहीं किया जा सकता। ये शदीद ज़ईफ़ रिवायत है, इसको बयान करने की इजाज़त नहीं है। आप मिसवाक करें, दूसरी दिगर रिवायात से मिसवाक का करना सुन्नत साबित हो जाता है। लेकिन ये जो फजीलत यहाँ बताई जा रही है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मिसवाक मुँह को साफ़ करती है, रब को राज़ी करने का सबब है और निगाह को तेज़ करती है, ये शदीद ज़ईफ़ रिवायत है। इमाम तबरानी रहमतुल्लाह अलैह ने बिल्कुल साफ़ लफ्ज़ों में बयान कर दिया, कह दिया अपनी किताब में कि इसको बयान नहीं किया जा सकता, ये शदीद ज़ईफ़ है, इसको बयान करने की इजाज़त नहीं है। दूसरी रिवायत भी सुने, मिसवाक के ताल्लुक़ से ही है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मिसवाक इंसान की फसाहत में इजाफ़ा करती है। मिसवाक इंसान की फसाहत में इजाफ़ा करती है। क्या हुक्म है इस रिवायत के बारे में? ये रिवायत मुनकर है, गैर महफूज है। इसी तरीके से और भी दिगर आइम्मा ने इसको मनगढ़ंत करार दिया है और दिगर और भी जो आइम्मा हैं उन्होंने बग़ैर सनद वाली भी कहा है। कुल मिला के बात यह है कि ये मनगढ़ंत है, गैर महफूज है और मुनकर रिवायत है, इसको बयान नहीं किया जा सकता। इस पर बहुत सारे जो आइम्मा है उन्होंने बिल्कुल नकीर कर दी है कि ये बयान करने काबिल नहीं है। एक और रिवायत मिसवाक के ताल्लुक़ से ही सुन लीजिए, ये बहुत मशहूर है। इसको तो मैंने छोटे बड़े सभी से सुना है बयान करते हुए। अल्लाह हम सब के ईमान की हिफाजत फरमाए। सुने, एक बालिश से ज़ायद मिसवाक पर शैतान का सवारी करना। कहते हैं कि अगर एक बालिश से ज़ायद मिसवाक हो लंबाई में तो उस पर शैतान सवारी करता है, शैतान उस पर झूलता है, लटकता है। इस तरीके से भी इसको बयान किया जाता है। इस रिवायत के बारे में हुक्म क्या है? ये गैर मुनासिब रिवायत है और ये एक कौल के मुताबिक मनसूख हो चुकी है और दिगर जितने भी आइम्मा हैं उन सब ने ये कहा है कि ये ज़िंदीक़ का कौल हो सकता है, यानी कि जिन्होंने गढ़ी है उन वे ज़िंदीक़ है और मुनकर हदीस है, ऐसे अलकाब से पुकारा गया है इस रिवायत को बयान करने वाले के बारे में कि वो जो है ज़िंदीक़ है, मुनकर हदीस है और वो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे झूठ बोलने वाले हैं, बहतान बांधने वाले हैं। लिहाजा इस रिवायत को बयान नहीं किया जा सकता। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ झूठ बोला गया है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक बालिश से ज़ायद जो लंबाई में मिसवाक होगी उस पर शैतान झूलता होगा, शैतान सवारी करता होगा, शैतान उस पर लटका हुआ होगा। ये बिल्कुल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ झूठ मंसूब किया गया है। ये मेरे हाथ में किताब है गैर मोतबर रिवायात का फ़न्नी जायज़ा, जिल्द नंबर 9 है, खोल के देख लीजिएगा। इसका सफ़ा नंबर आपको रिवायत मिल जाएगी। ये सफ़ा नंबर 315 खोल के देखे, रिवायत नंबर मिलेगी 17। समझ में आ गई ना? सफ़ा नंबर 315 खोल के देखे, आपको ये रिवायत मिल जाएगी। इसको जो है कहा गया है कि ये ज़िंदीक़ का कौल है और ये मुनकर हदीस का कौल है। इस तरीके से इसको बताया जा रहा है। अब मैं आप हज़रात की खिदमत में कुछ ऐसी बातें पेश कर रहा हूँ
جو کہ میرے خود کے تعلق سے ہے۔ بہت سارے حضرات یہ سمجھتے ہیں کہ میں تبلیغی جماعت کے خلاف بولتا ہوں۔ میں تبلیغی جماعت کے خلاف نہیں بولتا، نہ ہی تبلیغی جماعت سے میرا کوئی اختلاف ہے، نہ ہی میرا اختلاف شورا سے ہے، اور نہ ہی میرا اختلاف امارت سے ہے۔ میں دونوں سے بری ذمہ ہوں، میرا کسی سے کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن میں صرف وہ باتیں بتا رہا ہوں، چاہے وہ تبلیغی جماعت ہو، چاہے وہ اہل حدیث ہو، چاہے وہ بریلوی حضرات ہو، چاہے وہ میں خود ہی کیوں نہ ہوں، چاہے کوئی اور ہی کیوں نہ ہو، میں صرف وہ باتیں آپ حضرات کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں جو کہ دین کے نام پہ جھوٹی باتیں پیش کی جا رہی ہے، اور لوگ ان کو دین سمجھ کے بے شک کہتے رہتے ہیں۔ میں صرف ان باتوں کو پیش کر رہا ہوں کہ یہ باتیں بیان نہ کرے۔ بہت ساری ویڈیوز میں یہ اعتراف کر چکا ہوں کہ میں نے بھی یہ روایتیں بیان کی ہے، لیکن جب تحقیق کی تو پتہ لگا کہ یہ روایتیں تو بیان کرنے قابل ہے ہی نہیں۔ تو یہ روایتیں بیان کرنے کے قابل نہ ہونے کی وجہ سے اگر صرف یہ مجھ تک محدود رہتی کہ بھئی مجھے پتہ ہے مجھے بیان نہیں کرنی، تو ایک گناہ سر پہ چڑھتا، اور وہ گناہ یہ ہوتا کہ آپ نے دین کی ان باتوں کو چھپایا جو کہ آپ کو پتہ تھا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے، ایک صحابی مسجد نبوی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ داخل ہوئے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے لا الہ الا اللہ کہہ لیا وہ جنت میں ضرور جائے گا۔ مفہوم بتا رہا ہوں، غالباً یہی روایت ہے۔ تو وہ صحابی کہنے لگے یا رسول اللہ میں سب کو بتا دوں؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں، بتانا نہیں، ان کو اعمال میں لگے رہنے دو۔ تو جب ان صحابی کی وفات کا وقت قریب آیا تو انہوں نے اس روایت کو بیان کر دیا، اس لیے کہ کہیں روایت کو، حدیث کو چھپانے کا گناہ سر پہ نہ آ جائے۔ تو میں تو اس لیے آپ حضرات کی خدمت میں یہ باتیں پیش کرتا ہوں کہ بھائی میں بچ رہا ہوں تو آپ بھی بچ جائیں۔ میں کوئی صفائی نہیں دے رہا ہوں کہ میں شورا کی طرف ہوں یا امارت کی طرف ہوں، میرا دونوں میں سے کسی سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ جب سے یہ انتشار پیدا ہوا ہے تب سے جو ہے نا، میں جتنا بچنے کی کوشش کی ہے اتنا بچا ہوں، اور بالآخر مجھے یہ اعلان کرنا پڑ گیا کہ اب دونوں سے میرا کوئی تعلق نہیں ہے۔ سمجھ میں آ گئی نا بات؟ ہماری مسجد میں شورا والی جماعت بھی آتی ہے، امارت والی بھی آتی ہے، ہم دونوں کا ساتھ دیتے ہیں، ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے، دونوں سے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اگر ہم اس مسئلے میں پڑھتے کہ بھائی شورا والے ہیں، امارت والے ہیں، تو یہ جو 1947 میں لوگ مرتد ہو گئے تھے نا، تو یہ مزید مرتد ہو جاتے، کیونکہ وہ کہتے کہ بھئی ابھی تو آپ لوگوں کے ہی فیصلے نہیں ہو رہے، کون حق پہ ہے کون باطل ہے، تو آپ کیسے جو ہے ہمیں جو ہے حق کی دعوت دے رہے ہیں جبکہ آپ خود اپنا فیصلہ نہیں کر پا رہے ہیں۔ تو اس لیے ہم نے نہ شورا کا جھنڈا اٹھایا ہے اور نہ امارت کا اٹھایا ہے، جو آ رہا ہے آنے دو، بس مرتد لوگوں میں محنت کرو ہمارے ساتھ مل کے۔ تو ہم نے تو یہ موقف اپنایا تھا۔ دارالعلوم دیوبند نے صاف لفظوں میں کہا تھا نا کہ کام کرو، چاہے ادھر رہ کے کرو چاہے ادھر رہ کے کرو، تو ہم نے تو وہ موقف اپنایا کہ ہمیں تو کام کرنا ہے۔ شورا والے آ رہے ہیں آنے دو، امارت والے آ رہے ہیں آنے دو، آج بھی یہی ہے ہمارا موقف، آ رہے ہیں آنے دیجئے، کوئی دقت نہیں ہے، بس کام کرے۔ مرتد لوگ ہیں یہاں پنجاب ہریانہ میں، ان میں کام کرے، لوگوں کو ایمان کی دعوت دے کے ایمان کی طرف واپس لے کے آئے، اور الحمدللہ اس سے بہت فائدہ ہو رہا ہے۔ اگر ہم اس میں الجھ جاتے نا کہ شورا ہے امارت ہے، شورا ہے امارت ہے، تو شاید ایک کو بھی ہم جو ہے مرتد جو ہو چکے تھے اس دلدل میں سے ایک کو بھی نہ نکال پاتے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کیجئے کہ اللہ رب العزت یہ جو اختلاف ہے اس کو ختم فرما دے، اور امت میں جوڑ اور اتفاق پیدا فرما دے، اور اللہ رب العزت ہم سب کو ایک پلیٹ فارم پہ پھر سے جمع فرما دے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو کتاب و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔